बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर, भारत को एक और हजीमत का सामना। जी नाज़रीन, फ्रांस के वज़ीर आज़म इमानुएल मैक्रोन ने बिलाखिर पाकिस्तान के हाथों राफेल तैयारों की तबाही का एतराफ़ कर लिया है। जी नाज़रीन, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, और वो खबर ये है कि जो भारतीय पंजाब के वज़ीर आला है उसने पाकिस्तानी फ़ौज को ग्रीन सिग्नल दे दिया। क्या जो है वो खालिस्तान तहरीक और आज़ाद खालिस्तान जो है वो बाकायदा तौर पे काम शुरू हो चुका है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन यह है कि भारत के हवाले से मैंने आपको कल बताया कि इन्होंने 9 जुलाई को एक ऐलान किया और उसके बाद 10 जुलाई को इनको एक बड़ा सरप्राइज़ मिला। और अब नाज़रीन, जो फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन है उसने इन पे एक बड़ी क़यामत बर्पा कर दी। भारत की इस वक्त हतुल विसा कोशिश ये है कि वो किसी तरीके से ये साबित करने की कोशिश में है कि राफेल तैयारे उनके तबाह नहीं हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, जिस तरह से डिसाल्ट एविएशन और राफेल बनाने वाली कंपनी के जो शेयर्स गिरे जैसे ही पाकिस्तान ने ये अटैक्स किए, उसके बाद से लेकर अभी तक राफेल कंपनी जो है वो अपना आप नहीं संभाल सकी। सूरत हाल ये है कि जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमानुएल मैक्रोन, उन्होंने आज एक ताज़ा तरीन स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ताज़ा तरीन जंग हुई है ये असर हाजिर की एक बड़ी बेमिसाल जंग है और ऐसी जंग हमने नहीं देखी। और साथ ही उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी एयरफोर्स के हाथों फ्रांसीसी राफेल तैयारों की तबाही फ्रांस के लिए एक बहुत बड़ा झटका है, एक बहुत बड़ा शौक है फ्रांस के लिए कि हमारे जो राफेल तैयारे यानी जो यूरोपियन टेक्नोलॉजी है उसको शिकस्त का सामना करना पड़ा है पाकिस्तान के पायलट्स के हाथों। तो नाज़रीन, अमली तौर पे अब यूं कह लीजिए कि स्टेटमेंट आ चुकी है। डेफिनेटली जो राफेल बनाने वाली कंपनी है उन्होंने प्रेसिडेंट को आगाह किया होगा कि वाकई जो भारत को दिए जाने वाले जहाज़ हैं वो गिरें। अब भारत जो है वो खुद अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन के तो दुनिया को ये बताता फिर रहा है कि जो ऑपरेशन सिंदूर बड़ा कामयाब हुआ। तो खुद भारतीय इनसे सवाल कर रहे हैं कि अगर ऑपरेशन सिंदूर कामयाब हुआ है तो फिर जश्न क्यों नहीं मनाते? तो फिर तुम अपने नुकसान जिसका तुम कहते हो जी कि हाँ नुकसान जो है वो जंग का हिस्सा होता है, तो फिर जंग का नुकसान क्यों नहीं खुल के बता रहे कि तुम्हारे राफेल तैयारे गिरे? अपने मुंह से तुम कहीं पे इकरार कर लेते हो, कहीं पे तुम उसको डिनाई कर देते हो। फौज और हुकूमत के दरमियान इस वक्त कशमकश चल रही है कि तुम अपना नुकसान बताओ जो नुकसान हुआ है, लेकिन भारतीय हुकूमत जो है वो ये चाह रही है कि अवाम को बेवकूफ़ बना के रखे। यहाँ तक कि ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी के चर्चे किए गए और लोगों ने उसे मानने से इनकार कर दिया। और तो और इन्होंने कहा जी ऑपरेशन सिंदूर जारी है, मोदी ने ये ऐलान किया और फिर कहा जी कि लोगों के घरों में सिंदूर भेजा जाएगा। इसको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया है कि अब लोग जो है वो मोदी के नाम का सिंदूर औरतें लगाएंगी और फिर उसके बाद इनको थोड़ी सी अकल आई कि ये क्या करेंगे। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि एक और लावा जो बड़े अरसे से पक रहा है, 1984 से ये चीज़ें पेंडिंग चल रही हैं। नाज़रीन, जो आज़ाद खालिस्तान तहरीक है, जब से इन्होंने गोल्डन टेम्पल ऑपरेशन किया था भारतीय हुकूमत ने और सिखों को इन्होंने तहे किया, हज़ारों की तादाद में सिख मारे गए और उसके बाद इन्होंने सिखों को डिवाइड करके रख दिया, मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर उनको भिजवा दिया। लेकिन अब नाज़रीन लावा पक चुका है, फसल बिल्कुल तैयार है और अब ये आप यूं देख लीजिए आज कल किसी वक्त भी मुसल्ला तहरीक जो है वो खालिस्तान के हवाले से शुरू होने के इम्कानात हैं। अगर आप भगवत सिंह जो कि भारतीय पंजाब के वज़ीर आला हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें तो वो जो उनकी वफाकी हुकूमत है उसको चैलेंज करते हुए दिखाई देते हैं। सूरत हाल ये है कि भगवत मान जो है उन्होंने एक तो चंद दिन पहले भी एक बड़ी धमकी दी और उन्होंने कहा कि हम पूरे भारत के 70% जो खाना है, खुराक है, वो पंजाब से जाती है और अगर हमारे साथ कोई हैंकी पैंकी करने की कोशिश की गई तो हम इसको ब्लॉक कर देंगे।
یہ دھمکی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم تم لوگوں سے پہلے بڑے ستائے ہوئے ہیں، تم ہمیں کبھی غدار کہتے ہو، کبھی ہمیں محب وطن کہتے ہو، تمہاری وجہ اب تمہاری سٹیٹمنٹ پہ ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ محب وطن سمجھیں گے، یہ غدار سمجھیں گے۔ تو اب وہ وقت چلا گیا۔ انہوں نے کہا ہمیں مجبور مت کرو کہ ہم پاکستانی فوج کو راستہ دے دیں اور وہ نیو دہلی تک آ جائیں۔ ناظرین، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، یہ بہت بڑا آپ یوں کہہ لیجئے کہ خطرہ ہے بھارتی حکومت کے لیے، اور یہ ایک بڑا اشارہ ہے، بہت واضح اشارہ ہے کہ پاکستان کو بھی کہ تیار ہو جائیں، اب ہم اس طرح کا کوئی کام جو ہے وہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اور آئی تھنک ناظرین، پاکستان جو ہے اس کو ڈیفینیٹلی جس طرح سے یہاں پہ بنگلہ دیش کے اندر پاکستان کا کردار جو ہے وہ بھارت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ رجیم چینج کرنے میں پاکستان نے کردار ادا کیا، پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں نے کردار ادا کیا۔ تو جو بھارت کھلے عام پاکستان میں بلوچستان کو توڑنے کی بات کر رہا ہے، جو سر عام وہاں پہ دہشت گردوں کو جو ہے وہ فنڈنگ دے رہا ہے، جو کہتا ہے کہ ہمارے پاس ان کے پرسنل نمبر موجود ہیں، ہم رابطے میں ہیں بی ایل اے کے دہشت گردوں سے، بی ایل ایف کی قیادت سے ہم رابطے میں ہیں، تو اب وہ ذرا انتظار کریں کہ ان کے ساتھ کہاں کہاں پہ کیا ہونے والا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان خطے کے تمام ممالک کو یہ واضح طور پہ پیغام انکلوڈنگ افغانستان کہ ہم نے ان کے لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں ان کو پناہ دی ہوئی ہے، بلکہ کروڑ سے زیادہ بنتے ہیں، تو اس کے باوجود پاکستان جو ہے وہ انہیں بھی کہہ رہا ہے کہ ہم اچھے ہمسایوں کی طرح رہنا چاہتے ہیں، بندے کے پتر بن جائیں آپ لوگ۔ لیکن جب کہتے ہیں کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، تو جب آپ بلوچستان کے اندر شورشیں برپا کر کے بلوچستان کو توڑنے کی کوشش کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کو وہ کہتے ہیں ٹیٹ فار ٹیٹ جواب تو ملے گا۔ اور جب وہاں ایسی جگہ پہ جب آپ ایسے شیشے کے گھر میں بیٹھے ہوں کہ وہاں پہ پہلے ہی 57 سے زیادہ آزادی پسند تحریکیں چل رہی ہوں اور آپ کے غلط پالیسیوں کی وجہ سے لوگ آپ کے خلاف ہوں، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ آئی ایس آئی کروا رہی ہے، یہاں پہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں انوالو ہیں، یہ G7 سسٹر ریاستوں کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ جناب یہ کر رہے ہیں تو وہ کر رہے ہیں۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان کشمیر کاز کو سپورٹ تو کرتا ہے، پاکستان خالصتان کاز کو سپورٹ کرتا ہے، کیونکہ لوگ جو ہے وہ جو ہمارا کلچر ایک ہے، اگر کوئی آزادی کی تحریک کے لیے آگے بڑھتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو رائٹ حاصل ہے۔ لیکن جب آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کریں اور اس کے بعد آپ سٹیبل رہیں، تو ایسا پاسبل نہیں ہوتا۔ لیکن ناظرین، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ سکھ بڑے عرصے سے جو ہندوؤں کی انتہا پسند ہندوؤں کا جو ہندوتوا کا ایجنڈا ہے اس سے بڑے تنگ ہیں۔ ان کے مذہبی مقامات کی توہین کرنا، ان کے مذہبی مقدسات کی توہین کرنا اور جگہ جگہ پہ ٹارچر کرنا، یہ تمام تر چیزیں اب وہاں پہ عادت بنتی جا رہی ہیں۔ مسلمان جو ہیں وہ الگ سے پریشان ہیں، اس کے بعد جو دلت سمیت دیگر جو اقلیتیں ہیں تو ہندو ہی، لیکن وہ جو جسے کم ذات کہا جاتا ہے ان کے معاشرے کے اندر، تو وہ جو ہیں وہ ان سے الگ تنگ ہے۔ وہ تمام تر جو ہے وہ خود بھی چاہتے ہیں کہ وہ الگ کسی کنٹری میں الگ اپنا ملک بنائیں۔ یہ تمام تر چیزیں بھارت کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہیں، اور اب جو بھگونت مان کی جانب سے واضح طور پہ کہہ دینا کہ ہم پاکستانی فوج کو پاکستان کو راستہ دے دیں گے، نیو دہلی تک وہ پہنچ جائیں گے، تو یاد رکھیے گا کہ اب اس کو عملی جامہ پہنانے میں بھی زیادہ دیر نہیں لگے گی اگر پاکستان کے ساتھ کوئی جنگ کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔